नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वो कौन सी गलतियां हैं जिससे मुर्शद कामिल का फैज़ अपने मुरीद पर फ़ौरन बंद हो जाता है। 3 ऐसी गलतियों का जिक्र करता हूँ कि अगर वो इंसान से सरज़द हो जाएं और अक्सर हो जाती हैं तो मुरीद पर अपने मुर्शद का फैज़ फ़ौरन बंद हो जाता है। देखें, मुर्शद और मुरीद का रिश्ता मुहिब और महबूब की तरह होता है। रूह से रूह की मोहब्बत होती है। मुर्शद बज़ाहिर इंसानी वजूद के तकाज़ों में मसरूफ़ अमल होता है और मुरीद अपने वजूद के तकाज़ों में मसरूफ़ अमल होता है। बज़ाहिर दोनों के जिस्म एक दूसरे से दूर और अलग होते हैं, इनमें स्पेस और दूरी होती है, मगर इनके दिल और रूह हर वक्त करीब होते हैं। तसव्वुर मुर्शद से मुरीद और मुर्शद का ऐसा ताल्लुक़ बन जाता है कि कोई बात नहीं कि इन दिनों मेरे मुर्शद की सूरत और जिस्म मुझसे दूर हो गए हैं तो क्या, मगर मेरा दिल और रूह तो उनसे दूर नहीं है। वो हज़ारों मील की मुसाफत पर दूर खड़े हैं, लेकिन हकीकत में तो वे मेरे अंदर मौजूद हैं। बातिन की आँख से मैं हर वक्त अपने मुर्शद को देखता रहता हूँ। तो कामिल मुर्शद चाहे विसाल पा चुका हो या वो मशरक में रहता है या वो मशरक में रहता हो और मुरीद मगरब में हो, तो ये उसके लिए मुसाफत कोई मानी नहीं रखती, क्योंकि रूह ज़मान व मकान से बाहर है। अगर आपका किसी से सिर्फ जिस्म का रिश्ता है तो फिर ज़मान व मकान दरमियान में हाइल हो जाते हैं। मुर्शद कामिल जहाँ भी बैठा हो वो मुरीद के लिए एक रूहानी व नूरानी बिजली घर यानी ग्रिड स्टेशन का काम करता है, जो अपने मुरीद के दिल को मुतवातर रूहानी करंट पहुँचाता रहता है और उसके अंदर नूर हदायत भरता रहता है। कामिल मुर्शद का फैज़ मुरीद को पहुँचता रहता है, लेकिन साथ ये भी याद रख लें कि मुरीद को यहाँ एहतियात से भी काम लेना पड़ता है। 3 ऐसी गलतियाँ हैं कि अगर वो मुरीद से सरज़द हो जाएं तो मुर्शद का जो फैज़ जारी है वो फ़ौरन बंद हो जाता है। हज़रत ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुरीद मुर्शद के हाथ में ऐसे होना चाहिए मुर्दा बदस्त ज़िंदा मुर्शद। मुरीद मुर्शद के हाथों में मुर्दा की तरह ज़िंदा है। पहली गलती, मुरीद का फैज़ या बाबरकत की गर्ज से दर दर फिरना और जाना। वो बैत अपने ही मुर्शद का हो, लेकिन जहाँ ये सुने कि फ़लाँ पीर वहाँ आया है तो वो फ़ौरन वहाँ पहुँच जाए। तरीक़त में ऐसे मुरीद को जो दर दर जाता हो बदबख्त गिना जाता है और वो हमेशा फैज़ से महरूम कर दिया जाता है। वो ना इधर का रहता है ना उधर का रहता है। समझाने की गर्ज से एक वाक़या आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। हज़रत सुलेमान तौंसवी रहमतुल्लाह अलैह अलमारूफ पीर पठान एक बड़े सूफ़ी बुज़ुर्ग हो गुज़रे हैं। इनका एक नामवर मुरीद जिनका नाम हज़रत शमसुद्दीन सियालवी अलमारूफ पीर सियाल है। हज़रत सुलेमान तौंसवी रहमतुल्लाह अलैह के बहुत से मुरीद थे, जिनमें पीर सियाल भी शामिल थे। एक दिन ये तमाम मुरीद पीर साहब की मजलिस में उनकी खिदमत में बैठे हुए थे और उनकी हिकमत भरी बातें, नसीहतें और वाज सुन रहे थे और उनसे फैज़ हासिल कर रहे थे कि अचानक भरी महफ़िल में पीर साहब हजूर पीर पठान रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि आज मेरी महफ़िल में जनाब हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम आने वाले हैं, आप सबको उनकी ज़ियारत का शरफ़ हासिल हो सकता है। फिर थोड़ी देर बाद दूर से एक बुज़ुर्ग नमूदार हुए तो आपने सब मुरीदों को कहा, वो देखो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले आए हैं और वो एक दरख्त के नीचे वो खड़े हैं, लिहाजा जिन्होंने ज़ियारत करनी हो वहाँ कर आएँ। पीर साहब ने फरमाया। ये सुनकर तमाम मुरीद दीवानावार दौड़ते हुए गए और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के पास जा पहुँचे, लेकिन आपका एक मुरीद शमसुद्दीन पीर सियाल वहीं बैठा रहा। हज़रत पीर पठान रहमतुल्लाह अलैह ने उनसे पूछा
کہ تم حضرت خضر علیہ السلام کی زیارت کرنے کیوں نہیں گئے؟ تو اس نے عرض کیا حضور میں آپ کی محفل چھوڑ کر کہیں دوسری جگہ نہیں جا سکتا، میرے لیے تو خضر بھی آپ ہو۔ تو یہ سن کر پیر صاحب کا دل بہت خوش ہوا اور آپ نے اپنے مرید کو فیض سے بھر دیا اور اس کے لیے دعا فرما دی، جبکہ دوسرے جو چھوڑ کر گئے تھے لوگوں کو آج ان کے نام تک یاد نہیں، اور اس مرید کامل کے لاکھوں مرید ہوئے اور اللہ نے اس کو کامل ولی بنا دیا۔ سمجھ آئی بات؟ ہاں ایک بات کی وضاحت کر دوں کہ یہاں زندہ پیروں کی بات ہو رہی ہے اور ادب مرشد کی بات ہو رہی ہے اور مزارت اولیاء کا ذکر نہیں ہو رہا۔ آپ جہاں جس مزار پر چاہیں جا سکتے ہیں، آپ داتا حضور کی بارگاہ میں جائیں، حضرت خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں جائیں، دن میں 70 بار مرتبہ جائیں۔ یہاں دربار والوں کی بات نہیں بلکہ زندہ پیروں کی بات ہو رہی ہے جو دنیا عالم میں اپنی ظاہری حیات میں موجود ہیں۔ دوسری جو غلطی مرشد کے بارے میں ہے وہ ہے اپنے مرشد کے بارے میں بدگمانی کرنا، جس سے مرید پر مرشد کا فیض فوراً بند ہو جاتا ہے۔ ایک واقعہ سنا کر سمجھانا چاہوں گا کہ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے ایک مرید نے یہ سمجھا کہ اسے مقام معرفت حاصل ہو گیا ہے، یعنی سوچا اور سوچ کر مرشد سے بدگمانی کی وجہ بن گئی۔ یہی سوچ مرشد سے بدگمانی کی وجہ بن گئی۔ وہ سمجھنے لگا کہ اب وہ اس مقام پر پہنچ گیا ہے کہ اب اسے مرشد کی ضرورت نہ رہی، اور حضرت جنید بغدادی کی بارگاہ سے منہ موڑ کر چلا گیا۔ اسی بدگمانی میں یہ سوچ آئی کہ اپنے مرشد کو اب آزماتا ہوں، ان کے پاس چلا جاتا ہوں۔ ایک مرتبہ وہ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور سوال پوچھا، تو حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے سوال سن کر فرمایا کیسا جواب چاہتے ہو؟ اس سوال کا جواب لفظوں میں دوں یا معنوں میں؟ تو بولا دونوں طرح۔ آپ نے فرمایا لفظوں میں جواب یہ ہے کہ اگر تم مجھے آزمانے سے پہلے خود کو آزما لیتا تو تجھے مجھے آزمانے کی ضرورت محسوس نہ ہوتی، اور معنوی جواب یہ ہے کہ میں نے تمہیں تمہاری بدگمانی کی وجہ سے منصب سے معزول کر دیا ہے۔ یہ سن کر اسی وقت مرید کا چہرہ فق ہو گیا اور وہ آپ کے قدموں میں گر گیا۔ بعض مرید مرشد کے متعلق بدگمانیاں کرتے رہتے ہیں، حتیٰ کہ مرشد کا کام بھی کوئی بھی کام حکمت سے خالی نہیں ہوتا۔ مرید کو مرشد کے جو تصرفات ہوتے ہیں وہ اسے صحیح معلوم نہ ہوں تو اس موقع پر وہ حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اور حضرت خضر علیہ السلام کی ملاقات کا سفر کا قرآنی واقعہ کو یاد کر لیا کرے۔ تیسری جو غلطی ہے مرشد کی بے ادبی، جس سے فیض مرشد بند ہو جاتا ہے۔ تصوف و طریقت تمام تر ادب و احترام کا نام ہے۔ ادب ہر مقام پر ہر حال میں لازم ہے۔ بادب با نصیب ہوتا ہے اور بے ادب بے نصیب ہو جاتا ہے۔ جب کوئی ادب اختیار کرتا ہے تو وہ مرید کامل کے مقام پر پہنچ جاتا ہے، اور جو ادب سے محروم رہتا ہے وہ مقام قرب سے دور اور مقام قبولیت سے مردود ہو جاتا ہے۔ بے ادب لوگ خواہ وہ اللہ تعالیٰ کے یا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بے ادب ہوں، یا صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین، یا اہل بیت عظام رحمت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بے ادب ہوں، اولیاء اکرام اور فقراء اور مرشد کامل کے بے ادب ہوں، وہ دونوں جہاں میں معرفت الہی رضائے الہی سے محروم رہتے ہیں اور فیض سے محروم ہوتے ہیں۔ یہ پکی بات ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی تمام باتوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے بادبوں کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں ادب والا بنا دے۔ اللہ ہمیں دین سیکھنے کی، سکھانے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الکریم الامین
وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین۔